अस्सलाम नाज़रीन, मैं हूं लंदन से अमजद चौधरी। आप देख रहे हैं हिटलिस्ट टीवी। नाज़रीन, आज तीन चार अहम खबरों पे बात करेंगे। एक तो अफगानिस्तान और पाकिस्तान के दरमियान इस वक्त जो चमन बॉर्डर वाली साइड है वहाँ पे घमसान का जो है वो रन जारी है, और दोनों तरफ से जो है वो बड़ी कामयाबियों और बड़ी सक्सेस की जो है वो स्टोरीज आ रही हैं। अच्छा, पाकिस्तान की तरफ से जो पाकिस्तान का मीडिया है वो अपनी फेवर की चीज़ें रिपोर्ट कर रहा है, जबकि अफगानिस्तान की तरफ से जो मीडिया है और उसके अंदर उनको भारत का बहुत ज़्यादा मीडिया जो है वो सपोर्ट कर रहा है। तो लिहाजा आपको पता है कि भारत हमारा रवायती दुश्मन है, और उनकी हर बात को मनोहन मानना भी हमारे लिए मुमकिन नहीं है। लेकिन जो हाल हमारे मीडिया का हो चुका है, या जिस तरह का मामला हमारा मीडिया करता है, इनकी भी सारी बातों को सच मानना हमारे लिए इतना आसान नहीं है, क्योंकि मरीद के अंदर जो एक बहुत बड़ा जुल्म हुआ, एक बहुत बड़ी ज्यादती हुई, उसके ऊपर आपने देखा कि इस मीडिया ने एक टिकर तक नहीं चलाया। तो सवालात तो इनके ऊपर उठते हैं। बहरहाल, बीइंग ए पाकिस्तानी, जब आप देखते हैं कि कोई भी मुल्क हो, गो कि वो हमारा इस्लामी जो है नेबर है, हमारा इस्लामिक भाई भी है, लेकिन अगर आपकी वहाँ पर कन्फ्लिक्ट है, आपका वहाँ पे मसला है, उसके जो कॉन्सिक्वेंसेज या उसके पीछे जो मुहर्रकात हैं, उसके ऊपर भी थोड़ी बहुत बात करेंगे। लेकिन बीइंग ए पाकिस्तानी, हमें हमेशा अपनी पाक अफवाज जो है उसके पीछे भी खड़ा होना पड़ता है। इंडिया के खिलाफ तो आपने देखा कि हमारे जो जज्बात हैं वो बहुत ज़्यादा गर्म होते हैं, और हर वो शख्स, चाहे वो जितना भी एक नॉर्मल बिहेवियर रखने वाला हो, वो जब भारत के साथ हमारा मसला होता है तो मोहब्बुल वतनी का जो जज्बा है वो दुगना तिगना हो जाता है। लेकिन यहाँ पर भी हम अपने पाकिस्तान की जो फोर्सेस हैं उनके साथ और उनके पीछे खड़े हैं, लेकिन सवालात अपनी जगह जन्म जरूर लेते हैं, और उनका जवाब या सवाल करना एक सहाफ़ी का जो है वो हक भी होता है, अपनी लिमिटेशंस में रहकर। तो एक तो उसके ऊपर कुछ सवालात करेंगे। दूसरा, जनाब, बीबीसी के अंदर एक बहुत ही दिलचस्प स्टोरी जो है बीबीसी उर्दू ने वो शाया की है कि पाकिस्तान में एक ज़माने में कहा जाता था कि 22 ख़ानदान हैं जिनके पास सारी दौलत है, सारा कुछ है। अब वो 22 से तकरीबन 30 और 30 से थोड़े ऊपर तक हो चुके हैं, जिसमें कंपनीज जो हैं वो भी शामिल हैं। यानी कि ख़ानदान इंडिविजुअली तौर पर जो हैं सो हैं, उसके अंदर जो यहाँ पर कंपनीज बनाई गई हैं, जो यहाँ पे लोग बिजनेसेस करते हैं, उनके नाम भी हैं। वो बहुत दिलचस्प दो नाम ऐसे आए हैं जो टॉप पे हैं, और उनके ऊपर भी हम बात करेंगे, जो कि बीबीसी रिपोर्ट कर रहा है। मुबैना तौर पर ये बीबीसी का दावा है। और उसके साथ साथ सुहेल अफरीदी के बारे में तो आप जान ही चुके होंगे कि वो उन्होंने अपना हलफ ले लिया है। और ये तीन चार खबरें जो हैं वो हम आपसे डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम अफगानिस्तान की बात कर लेते हैं। गुज़श्ता रात मालूम ये हुआ कि जो चमन जो हमारा बॉर्डर है, वहाँ पर अफगानी जो फोर्सेस थी उन्होंने अचानक से धावा बोल दिया। हमारे एक कैप्टन भी वहाँ पे शहीद हुए, और शहादतें का मुझे नहीं पता, लेकिन उनकी तस्वीर बड़े खूबसूरत नौजवान, और उन्होंने जाम शहादत नोश फरमाया। उसके बाद वहाँ पर जो है मामला जो है पाकिस्तान की तरफ से, जो रिपोर्टेडली इस वक्त हमारा मीडिया बता रहा है, जो फुटेजेस चला रहे हैं कि हमने उनका एयर स्ट्राइक करके फलां चीज़ जो है, या ड्रोन के साथ वो तबाह कर दी, ये तबाह कर दिया, वो तबाह कर दिया। दूसरी तरफ जो अफगानी मीडिया है, वहाँ से जो खबरें आ रही हैं उनके अपने दावे हैं, और उसके अंदर जैसे मैंने आपको बताया कि इंडिया का मीडिया जो है वो पेश है, और वो उनको अपने तरीके से ग्लोरीफाई कर रहा है। बहरहाल, इंडिया तो इसमें पूरा पूरा अपना जो योगदान है, ये जो उसका हिस्सा है वो डालेगा, क्योंकि इंडिया को बड़ी मुश्किल से जो है वो मात हुई थी वहाँ से, कि उसको निकाला गया था। उसने वहाँ पे अपने कैंप्स बनाए हुए थे, ये सारा कुछ वहाँ पे था। अब दोबारा आप देख रहे हैं कि इंडिया और अफगानिस्तान की पींगें जो हैं वो ज़्यादा बढ़ रही हैं। लेकिन ये अचानक ये सारा जो टेबल टर्न हुआ है, उसके पीछे मामला क्या है। अब सवाल यहाँ पे जो ये खड़े होते हैं कि जहाँ तक तो पाकिस्तान की फोर्सेज जो हैं वो अपने मुल्क का दफा कर रही हैं, अपने फौजियों का दफा कर रही हैं, हम उनके बिल्कुल साथ खड़े हैं, और उनकी कामयाबी और उनकी जो सक्सेस है उसके लिए भी हम कहते हैं कि हम दुआ गो हैं। लेकिन सवाल यहाँ पे ये होता है कि ये सारा मामला जो शुरू हुआ है, ये तकरीबन 1 डेढ़ महीना पहले ही इसके ऊपर बात होना शुरू हो गई, सोशल मीडिया के ऊपर होना शुरू हो गई, थिंक टैंक बोलना शुरू हो गए कि जनाब अफगानिस्तान और पाकिस्तान की जंग जो है वो होनी ही होनी है, ये मामला आगे बढ़ने ही बढ़ने। उस वक्त हालांकि ऐसा सिनेरियो नहीं था। क्यों कि डोनाल्ड ट्रंप ने बडगाम एयरपोर्ट का जब जिक्र किया, और ये जिक्र हुआ कि जो हमारे यहाँ पे जो आर्मी चीफ और जो हमारे गए थे यहाँ से शहबाज शरीफ साहब, उनकी मुलाकात के बाद इस तरह की चीज़ें सामने आई, तो वह माला लोगों ने ये कहा कि वहाँ पे कोई ना कोई ऐसी मुबैना कमिटमेंट हुई लगती है, जिसकी वजह से अब डोनाल्ड ट्रंप ने ये बयान दिया है, और उसको मद्देनजर रखते हुए लोगों ने इसके ऊपर तजिए करने शुरू किए। फिर आपने देखा कि एज इट इज़ चीज़ें जो हैं उसी तरह डेवलप हुई, फिर एक झड़प होती है, फिर मामलात होते हैं, फिर पाकिस्तान की फोर्सेस के ऊपर अंदर से जो खारिज हैं वो जो है हमला करते हैं, हमारे लोगों को शहीद करते हैं। तो टेंशन जो है वो बढ़ती जाती है, और फिर एक प्रॉपर जो है वो अटैक
افغانستان کی طرف سے ایک دم سے جب کیا جاتا ہے اس کا ریٹیلیٹ کرتے ہوئے پاکستان جواب دیتا ہے، اور پھر کل رات سے یہ سلسلہ جو ہے وہ بڑھ گیا ہے۔ اب یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ پاکستان کے اندر پاکستان کی جو اس وقت اسٹیبلشمنٹ ہے وہ افغانستان میں مبینہ طور پر رجیم چینج کروانا چاہتی ہے۔ اچھا، یہ کوئی اتنا آسان کام نہیں ہے۔ بہرحال اگر آپ دیکھیں کہ پاکستان کی جو فورسز ہیں، جو اکوپمنٹ ان کے پاس ہیں، ایئر فورس ہے، ہمیں بہت زیادہ ایج حاصل ہے۔ اگر ہم ایئر ٹو ایئر کی فائٹ کرتے ہیں تو اس میں ہم افغانستان کو بہت زیادہ نقصان پہنچا سکتے ہیں، لیکن اگر یہ لڑائی جو ہے وہ زمینی جو معاملات ہیں اس پر لڑی جاتی ہے تو زمینی حقائق جو ہیں وہ بہت مختلف ہیں۔ اور آپ کو پتہ ہے کہ جو افغانستان ہے اس کو پچھلے 500 سال سے کوئی بھی یہ جنگ وہاں پہ جیت نہیں سکا۔ امریکہ جس کے پاس ایسا جدید اسلحہ تھا کہ 20 سال کی کوشش کے بعد امریکہ وہاں سے بھاگ گیا، اور یہی وجہ ہے کہ امریکہ اب جو ڈیمانڈ کر رہا ہے اس کے لیے وہ اپنے جو لوگ ہیں ان کو، اپنے بوٹس کو جو ہے وہ نہیں بھیج رہا، وہ کسی اور طریقے سے چیزوں کو جو ہے انفولڈ کرنا چاہ رہا ہے۔ تو یہ جو ساری باتیں میں آپ سے کر رہا ہوں، یہ میرا تجزیہ کم، اور یہ جو سوشل میڈیا کے اوپر اور جو لوگ سوال کرتے تھے، یہ وہ سارے سوال ہیں۔ اس میں کتنی سچائی ہے کتنی نہیں ہے، یہ اس کا فیصلہ آپ سب شعور رکھتے ہیں، آپ کر سکتے ہیں، اور آپ بہتر اس کے اوپر اپنی اسیسمنٹ جو ہے وہ بنا سکتے ہیں۔ بہرحال اگین میں یہی کہوں گا کہ جب پاکستانیت کی بات آتی ہے، پاکستان کی بات آتی ہے، تو ہم اپنے پاکستان اور ادارے کے پیچھے ضرور کھڑیں گے۔ دوسرا، شروع میں یہ بتانا میں بھول گیا کہ عمران خان کی جو بہنوں کی طرف سے آج جو سٹیٹمنٹ آیا اس میں عمران خان نے ایک بڑا زبردست آفر کیا ہے کہ ان کو اگر پرول پہ رہا کیا جائے تو وہ افغانستان سے بیٹھ کے بات کر سکتے ہیں، اس مسئلے کا حل نکال سکتے ہیں۔ لیکن بات تو یہ ہے کہ حل کوئی چاہتا ہے کہ نہیں چاہتا ہے، اصل معاملات ہیں کیا۔ دوسری طرف آپ نے شہباز شریف صاحب کی جو ماشاءاللہ بوٹ پالش کی جو کوالٹی تھی وہ بھی آپ نے دیکھی کہ کس طرح ہیوملیٹ ہوا پورا پاکستان، اور وہاں سے کس طرح کے جیسچر جو ہیں آپ کے سامنے آئے۔ تو اس کو دیکھتے ہوئے تو یہ لگتا ہے کہ عمران خان صاحب جو خواہش ظاہر کر رہے ہیں وہ ایک خواہش ہی رہے گی۔ اور جب عمران خان کی بہنوں نے یہ بات کی تو انہوں نے ڈکٹیٹر کا لفظ استعمال کیا، عاصم منیر صاحب کا لفظ استعمال کیا کہ وہ یہ مسئلہ حل نہیں کر سکتے، یہ سیاسی لوگوں کا کام ہے اور سیاسی حکومت کا کام ہے، جس کے اندر عمران خان نے اپنی پرول کی آفر جو ہے وہ بھی رکھی۔ دوسری طرف جو گوہر خان ہیں جو چیئرمین ہیں، انہوں نے بھی انہی کی بہنوں کا بیان کو ہی آگے کیا، لیکن انہوں نے ڈکٹیٹر اور عاصم منیر صاحب کا نام لینے کا بالکل ہمت اور جو ہے وہ انہوں نے جرأت اس کے اوپر نہیں کی۔ تو یہ بات بھی اس وقت سوشل میڈیا کے اوپر بڑی آ رہی ہے کہ اسی لیے عمران خان کی بہنوں سے مسئلہ ہے، اسی لیے ان کے اوپر پرچے، ان کے اوپر مقدمے، اور ان کے لیے جو زمین ہے اس کو تنگ کر دیا جاتا ہے، کیونکہ وہ جو عمران خان کا بیان ہوتا ہے وہ ایز اٹ از پبلک میں آ کے دے دیتے ہیں۔ تو یہ ایک بات جو ہے وہ بیچ میں کرنا ضروری تھی۔ آپ سہیل افریدی کا آپ نے دیکھا کہ بہت کوشش کی کہ بڑا ڈرایا گیا، بڑا کچھ کیا گیا، لیکن ایک چیز یہ ضرور ہوئی ہے کہ علی مین گنڈا پور کو ہٹانے کے بعد جو عمران خان نے یہ ترک کا پتہ جو ہے وہ کھیلا تھا، اس کے بعد پی ٹی آئی جو خیبر پختونخوا ہے وہ متحد ہو گئی، اور ساری کوششوں کے باوجود ایک بندہ جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ نہیں توڑ سکی۔ فون کالز آئے، لوگوں کو بلیک میل، ڈرانا، پیسہ، ساری چیزیں سوشل میڈیا پہ ڈسکس ہو رہی ہیں، لیکن ایسا ہوا نہیں۔ لاسٹلی ہم بات کر لیتے ہیں بی بی سی کی اسٹوری کے اوپر۔ بی بی سی کی اسٹوری بڑی ہی انٹرسٹنگ ہے۔ بی بی سی کی اسٹوری کے اندر جو 20 خاندان یا 22 خاندان تھے وہ اب 30-35 خاندان اور کمپنیاں ہو گئی ہیں، اور اس کے اندر جو 2 لوگ امیر ترین کمپنیاں کہہ لیں یا لوگ کہہ لیں، وہ جو سامنے آئے ہیں بی بی سی کی مبینہ اسٹوری کے سامنے، وہ جب آپ سنیں گے تو آپ کو بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ سمجھ آ جائیں گی جناب۔ اس کے اوپر سب سے نمبر 1 کے اوپر اس وقت جو کمپنی ہے جو سب سے ویلتھی ہے پاکستان میں، وہ انہوں نے نام اس کے اوپر مبینہ طور پر بتایا کہ وہ فوجی فاؤنڈیشن ہے۔ اب مجھے اس سے زیادہ میرا خیال ہے کہنے کی ضرورت نہیں ہے کہ وہ کیسے ہے اور کیوں ہے۔ اس میں جو پاکستان کے اندر جو پاکستان کی زمینیں کہہ لیں، پاکستان کے سورسز کہہ لیں، ٹیکسز کہہ لیں، سارا کچھ کہہ لیں، تو بہت ساری سہولیات جو ہیں اس فاؤنڈیشن کو ہیں، کیونکہ وہ اپنے جو ہمارے جو پاکستان میں فوجی فیملیز ہیں، جو شہداء ہیں، ان کی فاؤنڈیشن ہے، ان کو وہ سپورٹ بھی کرتے ہیں، اور اپنا جو بھی ان کا کاروبار، جو بھی ان کی پروڈکٹس ہیں، وہ ان کے اوپر وہ سارا ان کا فوکس ہے۔ لیکن وہ پاکستان کے نمبر 1 بی بی سی کے مطابق سب سے ویلتھی کمپنی ہے۔ اور دوسرے نمبر پہ شاید آپ کے ذہن میں آ رہا ہوگا کہ بھائی وہ ایک بندہ ملک ریاض، بہت بڑا ٹائکون، اور اس کو بڑا بڑا بنا کے بتایا بھی جاتا ہے، اور نو ڈاؤٹ کہ وہ کافی بڑی کمپنی ہے ان کی بھی، کہ ان کا نام آتا ہوگا۔ نہیں جناب، ان کا نام نہیں ہے۔ دوسرے نمبر پر جناب ہمارے جو پاکستان کے اندر اس وقت جو میڈیا ہے، اور ایک میڈیا ہاؤس کے جو مالک ہیں، ان کا نام ہے، اور وہ دوسرے نمبر پہ ہیں، اور مجھے ان کا نام شاید لینے کی ضرورت نہیں ہے، آپ خود ہی سمجھ جائیں گے کہ وہ کون ہو سکتے ہیں۔ اور یہ وہی صاحب ہیں جنہوں نے کہا تھا کہ میں صحافت نہیں کرتا، یہ میرا کاروبار ہے، میں کاروبار کرتا ہوں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ دیکھتے رہے میرا چینل ہیڈ لسٹ بائی امجد چودھری۔